बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मलिक मोहम्मद हुसैन आवान एडवोकेट। आप देख रहे हैं तलगंग मीडिया पॉइंट। पाकिस्तान के मौजूदा हालात पे आज बात करते हैं। बलूचिस्तान और जनूबी पंजाब में सैलाब ने तबाहकारियाँ मचा रखी हैं, जबकि हमारे हुक्मरान इस तरफ कोई तवज्जो नहीं दे रहे कि उनका किस तरह आवाम का एहसास करना है, किस तरह आवाम की मदद करनी है। हालात इतने कशीदा, इतने ख़राब हो चुके हैं कि जनूबी पंजाब से ये पैगामात मौसूल हो रहे हैं कि वहाँ पर सैलाब से मुतासरा लोगों के अज़ीज़ रिश्तेदारों को दफनाने के लिए, कब्रों बनाने के लिए कोई खुश्क जगह भी नहीं बची। तो कितनी दर्दनाक ये सूरत हाल है। लेकिन हमारे हुक्मरान हैं कि कुछ हुक्मरान तुर्की के दौरे पर हैं, कुछ हुक्मरान 40 रुकनी वफ़द के साथ कनाडा के दौरे पर हैं और कुछ हुक्मरान कतर के दौरे पर हैं। लेकिन पाकिस्तान की आवाम का कोई पुरसान हाल नहीं। लिम्पी स्किन बीमारी ने पाकिस्तान के किसानों की कमर तोड़ के रख दी है। पाकिस्तान का ज़राई मुल्क है। किसान जहाँ पर ज़राअत पे काम करते हैं, वहीं किसान अपने माल मवेशी पाल कर अपना गुजारा करते हैं। और मवेशी 3-4 लाख 5 लाख रुपए का एक जानवर है। तो जिन लोगों ने 8, 10, 15 जानवर रखी हुई हैं, जब बीमारी फैली एक जानवर से दूसरे जानवर तक, तो लाखों रुपए का लोगों का नुकसान हो चुका है। अगर एक किसान के पास 5-6 जानवर थे, उसके सारे जानवर अगर हलाक हो चुके हैं, तो अब उसमें इतनी सकत भी बाकी नहीं रही कि वो मज़ीद कोई जानवर ख़रीद सके, अपने बच्चों का पेट पाल सके। इस तरफ हुकूमत ने कोई तवज्जो नहीं दी, जिसमें महकमा लाइफ स्टॉक इतना बड़ा महकमा है, एक सूबाई वज़ीर होते हैं, इतनी बड़ी उसमें ब्यूरोक्रेट सारा इतना अमला है, लेकिन आज तक इस हवाले से किसी किस्म की कोई तवज्जो नहीं दी। लोगों को इस बीमारी के बारे में डॉक्टर्स ने कोई किसी किस्म का इलाज तजवीज़ नहीं किया, हुकूमत ने कोई इक़दामात नहीं किए, और जिन किसानों का नुकसान हुआ है उनके नुकसान का अज़ारा नहीं किया गया। तकरीबन पूरे पाकिस्तान में ये बीमारी फैल चुकी है। आपने भी एक वीडियो मुलाज़ा की होगी जिस सैलाब की तबाहकारियों के हवाले से, कि सिंध में लोग अब ये कहना शुरू हो गए हैं कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो अब मर चुका है, अब बिलावल आपकी नहीं आएगी अगली बारी। अब एक और मौजू है कि पूरे पाकिस्तान में करिया करिया, गांव-गांव, हत्ता कि हर शहर में रोज़ाना की बुनियाद पर ज़ालिमाना टैक्स फ्यूल एडजस्टमेंट पर लोग बात कर रहे हैं। फ्यूल एडजस्टमेंट क्यों होती है कि जब हुक्मरान, ये हमारे पीडीएम वाले जो 13 पार्टियों की हुकूमत है, ये इन्होंने उस वक्त पीडीएम बनाई सिर्फ इक़्तिदार हासिल करने के लिए कि इमरान खान से छुटकारा हासिल किया जाए। 150 रुपये लीटर पेट्रोलियम मसनूआत इनको महंगी लगती थी, आज ये 240 रुपये 250 रुपये पेट्रोलियम मसनूआत खरीदते हैं, तो इनको ये महंगी नहीं नज़र आती। और उसके अलावा जब इमरान खान की हुकूमत थी, पेट्रोलियम मसनूआत तो 150 रुपये लीटर थी, लेकिन डॉलर 179 रुपीज़ का था, अब डॉलर 250 पे था, अब 227 पे आ गया है, 217 तक आया। लेकिन अब इन हुक्मरानों ने कोई इक़दामात नहीं किए। इनको कोई ये नहीं होता कि आप हुकूमत में हैं और आप महंगाई आपकी वजह से हो रही है, तो आपका ज़मीर भी मुर्दा हो जाए और आप मैं गलत बात को गलत ना कह सकें। इतनी महंगाई में लोग अपनी इक़दामात को, जो गरीबों पर ज़ालिमाना टैक्स नाफिज किया जा रहा है, इसको कोई गलत हुक्मरान गलत कहने के लिए तैयार नहीं है। इसका एक नुकसान ये होता है कि चूँकि आजकल पाकिस्तान में फ्यूल पे, यानी फर्नेस ऑयल पे बिजली पैदा की जाती है, तो उसका नुकसान ये होता है कि जब पेट्रोलियम मसनूआत महंगी होती हैं तो फिर बिजली महंगी होती है। आजकल पाकिस्तान में हालत ये है कि गरीब आदमी जब सिर्फ बिजली का बिल पे करता है, तो बिजली का बिल पे करने के बाद बाकी घर की ज़रूरियात, ज़िंदगी खरीदने के लिए, बच्चों के फ़ीस के लिए, स्कूल के उनके डेली अखराजात के लिए, घर चलाने के लिए, किचन चलाने के लिए उसके पास पैसे नहीं बचते। तो ये हुक्मरान
جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو بہت اچھی اچھی باتیں کرتے ہیں، اور وہی باتیں جب اقتدار میں آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ یہ ناقابل عمل ہے، ہم مہنگائی اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ ملک چلانا ہے۔ پی ڈی ایم والے جس طرح پہلے کہتے تھے، اپوزیشن میں کہتے تھے کہ ہم عوام کے لیے مہنگائی مارچ کر رہے ہیں، عوام کو خوشحالی دینا چاہتے ہیں، تو اصل میں یہ بہانہ کر رہے تھے اقتدار میں آنے کا اور اس سے پہلے حکمران سے چھٹکارا حاصل کرنے کا۔ اب یہ جب اقتدار میں آئے ہیں تو ان کے پاس پالیسیاں بنانے کا مکمل اختیار ہے، تو یہ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے پالیسیاں کیوں نہیں بناتے؟ عوام کے خیر خواہ ہیں تو عوام کو سہولیات فراہم کیوں نہیں کرتے؟ یہ محمد شاہ رنگیلا والا کردار ادا کر رہے ہیں۔ یہ دیکھیں آپ 14 اگست 2022 کو ان حکمرانوں نے جس پی ڈی ایم والے 13 پارٹیوں میں، جس میں تمام مذہبی زیادہ تر مذہبی جماعتیں بھی شامل ہیں، پیپل پارٹی شامل ہے، مسلم لیگ نون شامل ہے، پی ایم ایل این جو ہے وہ اپنے آپ کو ایک مذہبی جھکاؤ والی پارٹی کہتی ہے، لیکن 2022 کا جو 75واں یوم آزادی منایا گیا تو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی تصویر کے نیچے نیم برہنہ عورتوں سے ڈانس کروایا گیا، مجرا کروایا گیا۔ یہ لوگ پرائیویٹ لائف میں جو کرتے ہیں ان کو بھی سخت تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کیونکہ ہمارا مذہب اس کی پرائیویٹ پلیس پہ بھی جگہ اجازت نہیں دیتا۔ لیکن حکمرانوں نے، پاکستان کے وزیر اعظم نے، تمام وزراء نے ایک جگہ بیٹھ کر مجرا دیکھا اور مجرا کرایا سرکاری اخراجات پہ۔ وہ غریب عوام کے اخراجات تھے، تقریباً 1.25 لاکھ روپیہ اس پہ، 1.25 ارب روپیہ، معذرت 1.25 ارب روپیہ اس مجرا دیکھنے پہ خرچ آیا، اور پھر اس کا اثر کیا ہوا کہ پھر وہ 1.25 ارب پورا کرنے کے لیے فیول ایڈجسٹمنٹ کا ظالمانہ نفاذ ٹیکس نافذ کرنا پڑا۔ تو کیا ہمارا ملک جو کلمہ طیبہ کے نام پہ حاصل کیا گیا تھا اس طرح سرکاری سرپرستی میں مجرا دیکھنے کی اجازت دیتا ہے؟ اس پروگرام کے آخر میں آپ کے لیے ایک سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ ضرور سوچیے اس بارے میں کہ یہ جو لیڈر ہیں پاکستان کے، جتنے بھی سیاستدان ہیں، آلموسٹ تمام سیاستدان ایسے ہی کرتے ہیں، جب یہ اپوزیشن میں ہوتے ہیں عوام کی فلاح و بہبود کی باتیں کرتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک ٹیم ہے، ہم معاشی ٹیم لے کر آئے ہیں، ہم بہت تجربہ کار ہیں، ہم اتنے سال سے حکومت کر رہے ہیں تو ہمارے پاس اچھی پالیسیاں بنانے کے لیے نظام موجود ہے، لیکن وہی حکمران جب اقتدار میں آتے ہیں تو پھر یہ ساری باتیں بھول جاتے ہیں، پھر عوام کو سہولیات دینے کی بجائے عوام پر ظالمانہ ٹیکس نافذ کرتے ہیں، عوام کے خلاف پالیسیاں بناتے ہیں اور اپنی عیاشیوں پہ خرچ کرتے ہیں۔ تو آپ ضرور اس بارے میں سوچیں اور اس سوال کا جواب ضرور تلاش کریں کہ یہ لوگ اقتدار میں آنے کے بعد کیوں تبدیل ہو جاتے ہیں۔ آئندہ آپ نے اس بات کا خصوصی خیال رکھنا ہے کہ اب حکومت کے 5 سال پورے ہوں یا یہ ٹینیور پورا ہو جائے، اس وقت الیکشن ہوں یا کسی بھی وقت الیکشن ہوں، تو آپ نے ضرور یہ احساس کرنا ہے، کیونکہ آپ کے پاس بہت سارے اس وقت جو کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں ان میں سے بہت سارے کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں، آپ نے کسی اچھے انسان کو منتخب کرنا ہے جو آپ کی فلاح و بہبود پہ کام کر سکے۔ میں آخر میں اس پروگرام کا اختتام اس طرح کروں گا، اس شعر پہ کروں گا کہ کرسی ہے کوئی تمہارا جنازہ تو نہیں، کچھ کر نہیں سکتے تو اتر کیوں نہیں جاتے۔